अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हो आप लोग। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 15 बेसिक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी कंप्यूटर के एमसीक्यूज की, जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम यानी पब्लिक सर्विस कमीशन का एग्जाम हो, चाहे फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन का एग्जाम हो या फिर एनटीएस का एग्जाम हो, तो उसके लिए इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज है जी, ये कंप्यूटर के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अ टेराबाइट रिप्रेजेंट्स अबाउट, ए ऑप्शन है 1 क्वाड्रिलियन बाइट्स, बी ऑप्शन है 1 ट्रिलियन बाइट्स और सी ऑप्शन है 1 बिलियन बाइट्स और डी ऑप्शन है 1 मिलियन बाइट्स। तो स्टूडेंट्स, टेराबाइट्स क्या है? ये डेटा को मेजर करने की एक इकाई है, लेकिन बहुत बड़ी इकाई है। सबसे छोटी डेटा को मेजर करने की जो इकाई होती है वो बिट है। बिट से बड़ी जो है निबल होती है, जिसमें 4 बिट्स होती हैं, और जो बाइट है उसमें 8 बिट्स होती हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने बताना है कि एक टेराबाइट में कितनी बाइट्स होंगी। तो दुरुस्त ऑप्शन है यहाँ पे 1 ट्रिलियन बाइट्स। तो बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन आप लोगों की असाइनमेंट ये है कि आप लोग ये जानो कि 1 KB जो है उसमें कितनी बाइट्स होती हैं। उसके बाद आप लोग ये भी जानो और कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा कि 1 MB में कितनी बाइट्स होती हैं, 1 GB में कितनी बाइट्स होती हैं, और GB से बड़ा यूनिट होता है टेराबाइट। अब स्टूडेंट्स, हम लोग देखते हैं सेकंड एमसीक्यूज, पॉइंटिंग डिवाइस आर्ट। तो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है वो है माउस, बी ऑप्शन है ट्रैक बॉल, सी ऑप्शन है टच स्क्रीन और डी ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव। तो स्टूडेंट्स, ये जितनी भी डिवाइसेज है, माउस, ट्रैक बॉल, टच स्क्रीन, ये सारी की सारी पॉइंटिंग डिवाइस है। तो दुरुस्त ऑप्शन यहाँ पे डी है, यानी ऑल ऑफ द अबव। उसके बाद यहाँ पे थर्ड एमसीक्यूज है, वीडियो डिस्प्ले अडॉप्टर दैट कंटेन्स 1024 बाय 768 पिक्सल्स आर। तो ए ऑप्शन है VGA, बी ऑप्शन है SVGA और सी ऑप्शन है XGA और डी ऑप्शन है GSA। तो स्टूडेंट्स, अगर ए ऑप्शन की बात की जाए तो ये एब्रीविएशन है वीडियो ग्राफिक अरे का, और ये वीडियो ग्राफिक अरे जो है ये स्टूडेंट्स 16 कलर्स में भी मिलती है, 256 कलर में भी मिलती है। अगर तो ये 16 कलर में होगी तो इसमें 640 बाय 480 जो है, यानी 640 बाय 480 पिक्सल्स होंगे। और अगर 256 कलर्स में आप लोग लेते हो तो यहाँ पे 320 बाय 200 पिक्सल्स होंगे। उसके बाद अगर बी ऑप्शन की बात की जाए तो वो है सुपर वीडियो ग्राफिक अरे का एब्रीविएशंस, और सुपर वीडियो ग्राफिक अरे जो है वो 800 बाय 600 जो है पिक्सल्स में मौजूद होती है। लेकिन यहाँ पे हम लोगों ने उस वीडियो ग्राफिक अडाप्टर का बताना है, यानी वीडियो डिस्प्ले अडाप्टर का बताना है, जिसके जो रेजोल्यूशन है 1024 बाय 768 पिक्सल हो, और वो है एक्सटेंडेड ग्राफिक अरे, यानी सी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल दुरुस्त है। और डी जो ऑप्शन है वो जनरल सर्विसेज एडमिनिस्ट्रेशन है। उसके बाद फिफ्थ एमसीक्यूज है द टाइप ऑफ फ्लैट पैनल डिस्प्ले। ए ऑप्शन है LCD, LCD स्टैंड फॉर लिक्विड क्रिस्टलाइन डिस्प्ले, बी ऑप्शन है EL इलेक्ट्रोल्यूमिनिसेंट और सी ऑप्शन है गैस प्लाज्मा और डी ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव। अगर LCD की बात की जाए तो फ्लैट पैनल डिस्प्ले है ये भी, और जो इलेक्ट्रोल्यूमिनिसेंट है ये भी स्टूडेंट फ्लैट पैनल डिस्प्ले है। ये घड़ियों में होता है, डिजिटल जो घड़ियां होती हैं उनका डिस्प्ले होता है ये। उसके बाद गैस प्लाज्मा जो है ये भी फ्लैट पैनल डिस्प्ले है। तो दुरुस्त ऑप्शन यहाँ पे डी होगी, ऑल ऑफ द अबव। A digitizer use a mouse like copying device called poke. A ऑप्शन है poke, B ऑप्शन है push, C ऑप्शन है pop और D ऑप्शन है paste। तो यहाँ पे बिल्कुल दुरुस्त जवाब होगा a digitizer use a mouse like copying device called poke। उसके बाद 7th नंबर पे जो MCQ है वो है
a bit can be یعنی ایک بٹ جو ہے وہ ہو سکتی ہے 1 and 0, 1 or 0, اور سی آپشن ہے 1 only اور ڈی آپشن ہے 0 only. تو یہاں پہ جو درست جواب ہوگا وہ بی ہوگا، یعنی ایک بٹ جو ہے یا تو 1 ہو سکتی ہے یا 0 ہو سکتی ہے. اس کے بعد جو 7th نمبر پہ ایم سی کیوز ہے a byte consist of یعنی ایک بائٹ کے اندر بٹس ہوتی ہیں. تو اے آپشن ہے 4 بٹس، بی آپشن ہے 8 بٹس اور سی آپشن ہے 16 بٹس اور ڈی آپشن ہے 32 بٹس. تو درست جواب ہے اس کا 8 بٹس. اس کے بعد ڈیٹا از پرماننٹلی اسٹورڈ ان اے آپشن ہے ہارڈ ڈسک، بی آپشن ہے ریم، سی آپشن ہے پرنٹر اور ڈی آپشن ہے کیشے میموری. تو اسٹوڈنٹ یہاں پہ اے آپشن، بی آپشن اور ڈی آپشن جو ہے یہ جو ہے آپشن یہ میموریز ہے یعنی کمپیوٹر کے اسٹوریج ہے، اور جو یہاں پہ سی آپشن ہے یعنی پرنٹر یہ جو ہے ایک آؤٹ پٹ ڈیوائس ہے. اگر بات کی جائے مستقلی ڈیٹا کو اسٹور کرنے کی تو اس کے لیے ہارڈ ڈسک استعمال ہوتی ہے. ریم اور کیشے میموری جو ہے یہ عارضی طور پر ڈیٹا کو اسٹور کرتی ہیں. اس کے بعد 10th پرنٹر از این ایگزامپل آف اے آپشن ہے سافٹ کاپی، بی آپشن ہے ہارڈ کاپی، سی آپشن ہے فوٹو کاپی اور ڈی آپشن ہے نتھنگ. تو اگر ہم لوگ پرنٹر کی بات کریں تو پرنٹر جو ہے وہ ایگزامپل آف ہارڈ کاپی یعنی ہارڈ کاپی کی ایگزامپل ہے، اور جو مانیٹر ہوتا ہے اس میں جو بھی ویو نظر آ رہا ہوتا ہے وہ سافٹ کاپی کی ایگزامپل ہوتی ہے. اس کے بعد اسٹوڈنٹ 11th نمبر پہ ایم سی کیوز ہے کہ فنکشن کین پرفارم بائی یوزنگ ماؤس یعنی ماؤس کو استعمال کرتے ہوئے فنکشن پرفارم کیے جا سکتے ہیں. اے آپشن ہے ڈبل کلک، بی آپشن ہے ڈریگ اینڈ ڈراپ اور سی آپشن ہے رائٹ کلک، ڈی آپشن ہے آل آف دا ابو. تو اسٹوڈنٹ یہ جتنے بھی فنکشن ہیں یعنی ڈبل کلک فنکشن، ڈریگ اینڈ ڈراپ اور رائٹ کلک یہ سارے ماؤس سے پرفارم کیے جا سکتے ہیں. تو درست آپشن ہے آل آف دا ابو. لیزر بیم ٹیکنالوجی از یوزڈ ان ون آف دا فالوئنگ. اے آپشن ہے مانیٹر، بی آپشن ہے میگنیٹک ڈسک، سی آپشن ہے آپٹیکل ڈسک اور ڈی آپشن ہے ماؤس. تو یہاں پہ 4 ڈیوائسز دی گئی ہیں اور ایک ڈیوائس ایسی ہے جس میں لیزر بیم ٹیکنالوجی استعمال ہوتی ہے. تو سی آپشن جو ہے یعنی آپٹیکل ڈسک جو ہے وہ یہاں پہ بالکل درست ہوگی. دا کی اسٹارٹ ود کریکٹر F1 to F12 از. اے آپشن ہے ایرو کیز، بی آپشن ہے فنکشن کیز، سی آپشن ہے الفابیٹک کیز اور ڈی آپشن ہے نیومیرک کیز. تو جو درست جواب ہوگا وہ یہاں پہ بی آپشن ہے یعنی فنکشنل کیز. F1 سے لے کر F12 تک جو کی بورڈ کے اوپر کیز ہوتی ہیں وہ فنکشنل کیز ہیں. اب دوستو 14 ایم سی کیوز کی بات کر لیتے ہیں. فار پرنٹنگ آف لارج ڈرائنگ اینڈ امیج وی یوز. اے آپشن ہے یہاں پہ لیزر پرنٹر، بی آپشن ہے پلاٹر، سی آپشن ہے لائن پرنٹر اور ڈی آپشن ہے ڈاٹ میٹرکس پرنٹر. تو ان سبھی پرنٹر میں سے ہم لوگوں نے اس کو بتانا ہے جو کہ بڑی ڈرائنگ اور امیج کو ڈرا کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، وہ ہے اسٹوڈنٹ پلاٹر. پلاٹر جو ہے لارج ڈرائنگ اینڈ امیج کو جو ہے ڈرا کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. آپریٹنگ سسٹم انوالوڈ بائی AT اینڈ T از. تو AT امریکن ٹیلی فون اینڈ ٹیلی گراف جو ہے اس میں اے آپشن ہے یہاں پہ میکنٹاچ، بی آپشن ہے یونکس، سی آپشن ہے OS اور ڈی آپشن ہے ونڈو. تو یہاں پہ AT اینڈ T جو ہے یعنی امریکن ٹیلی فون اینڈ ٹیلی گرام جو ہے یہ یونکس آپریٹنگ سسٹم میں استعمال کیا گیا ہے. اب دوستو نیکسٹ ویڈیو میں ہم لوگ بات کرنے والے ہیں نیٹ ورکنگ کے امپورٹنٹ MCQs کی،
اور نیٹورکنگ کے امپورٹنٹ MCQs آپ لوگوں کو اسی وقت مل پائیں گے جب آپ لوگ اس چینل کو سبسکرائب کر دو گے, ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دو گے. اوکے دوستو, اللہ حافظ, اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا.